बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पॉलिटिकल इकोनॉमी का प्रोग्राम दादा पोतो शो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर। मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान वसीम अहमद और इस प्रोग्राम में हमारे साथ दादाजी मौजूद होते हैं। कैलेंडर पर आज 28 जनवरी साल 2021 और आज बुध का दिन। उसी पाक परवरदिगार के लिए तमाम तारीफ़ें जो तमाम आलमीन का रब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर बेशुमार दरूद व सलाम। पॉलिटिकल इकोनॉमी के प्रोग्राम दादा पोतो शो का आज स्पेशल एपिसोड जो कि आपके फीडबैक यानी आपके भेजे गए सवालात पर मुश्तमिल होगा। आज आपके भेजे गए सवालात के जवाबात हम इस प्रोग्राम में दादाजी से हासिल करेंगे। दादाजी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। दादाजी क्या हाल है? अल्लाह का बड़ा करम है, उसकी बड़ी इनायात नवाज हैं कि हम आपकी खिदमत में। बेशक बेशक। सवालात बहुत ज़्यादा फीडबैक का हाँ जी, चलें बिल्कुल शुरू करें जनाब। पहला मैसेज मेरे पास अली हमजा का है। कहते हैं दादाजी ये फरमाइए कि हर कुछ अरसे के बाद पुलिस और दूसरे सिक्योरिटी इदारे जो हैं उनसे मुतल्लिक एक ख़बर आती है कि जनाब उन्होंने फ़लाँ जुल्म कर दिया, फ़लाँ को कत्ल कर दिया। इसकी वजह क्या है और ये सिलसिला क्यों नहीं थम पा रहा? देखिए, ये सिलसिला कभी भी नहीं रुकता। बुनियादी तौर पे जब किसी हुकूमत को डिस्क्रेडिट करना होता है तो ये खबरें जो कि या छप नहीं रही होती तो छपना शुरू हो जाती हैं, और अगर अंदर के पेजेस पे छप रही हों तो उसे निकाल के बाहर के फ्रंट के पेजेस के ऊपर ले आया जाता। ठीक है, और या फिर 9 बजे के बुलेटिन में ये जगह पानी शुरू हो जाती हैं। कई जगह पे वो टॉप इशू भी बना दी जाती हैं। तो ये हुकूमत को जब छितरौल करना मकसूद होती है तो नादीदा कुव्वतें जो इस मुल्क के अंदर हैं वो फिर ये हरकत फरमाती हैं, ये झंडे मारना शुरू कर देती हैं? नहीं, अब तो कहेगा आमलेट मारना शुरू कर देती हैं। नहीं, मेरा मतलब है कि ये एक बड़ी सोची समझी होती है। आपको इंडिकेशन मिलती है कि जो नादीदा कुव्वतें हैं वो मौजूदा हुकूमत की छितरौल करना शुरू हो गई हैं या करवाना शुरू हो गई हैं। ये इंडिकेटर होता है आपको जी। तो फिर इस पे शायर ने कहा था, समझ कर लो वाली बात। समझ कर लो मतलब कि ना लईदा के, लेकिन समथिंग रॉन्ग। समथिंग रॉन्ग इसमें इंपॉर्टेंट है। टिवाना का मैसेज है, आपने 2 बातें लिखी। पहली, दादाजी मामलात की टिवाना ने नाल भी कुछ है यार, सादा टिवाना है। दादाजी इसके साथ कुछ लिखा हुआ है, लेकिन आपको पता है लोग अपनी आइडेंटिटी हाइड रखते हैं। मिठा टिवाना एक जगह का नाम है जी। ठीक है, हमारी एक क्लास फेलो वहां की रहने वाली थी। सुभान अल्लाह, मुझे तो फिर खट्टा ही समझे, खट्टा टिवाना समझे। क्या क्या बातें दादाजी याद आती है। येलो कलर की गाड़ी थी उनकी वैसे। अच्छा, और इसी बुनियाद पे शायर ने कहा कि याद माजी अज़ाब है यार। टिवाना साहब पूछते हैं, पहली बात कि दादाजी मामलात की अबतरी को मलहूज़े खाते रखते हुए उनको किनको कौन को समझ नहीं आती कि मामलात कितने अबतर है? आपको मैं दिखाऊं ना सोने के ढेर तो फिर आपकी अकल भी ऐसे ही मौफ हो जाएगी। सोने के ढेर ये कहाँ से आ गए बीच में? समझ कर लो मत कि ना लईदा के, लेकिन मेरी पेट में चिक्की टांगे तेन गुवारा नहीं। अच्छा, ये 2 साल पहले की निशानियां हैं अहले ईमान के लिए। ओके। दूसरी बात टिवाना ने कही कि दादाजी हकीकत टीवी ने क़यामत को खुशखबरी का साल बना दिया है। ये क्या है? कभी वो 2021 में क़यामत लेके आ रहा होता है, कभी वो इसे खुशखबरी का साल दे देता है करार। क्योंकि बंदा पागल हो तो इस तरह की बातें करता है ना, कभी हंसना शुरू कर देता है, कभी रोना शुरू कर देता है। अगले लम्हे रो रहा होता है फिर हंसना शुरू कर देता है। पागल बंदा ऐसा ही होता है ना। और ख़ास तौर पे जब लाखों रुपया, बल्कि मैं तो कहता हूँ करोड़ों रुपया साल का आपके अकाउंट में आ रहा हो इस तरह की बोंगियां मार के, तो फिर तो ऐसा हासा खेड़ा बनता है ना जी, हंसना खेड़ना। और आप जैसे अहमक और चुगत उसको मिले हुए इस कौम से जो 1.5 2 लाख बंदा, 80 90 हज़ार बंदा उसकी इस बोंगी को सुनने पहुंच जाता है। ओवरसीज के अंदर इसने बड़ा जहालत फैलाई हुई है। और दादाजी जहालत हमेशा ज्यादा रहेगी, ये फैसला है कि वो तो कहता है कि जनाब इनकलाब का उबाल आने ही लगा था। पाकिस्तान जो है वो दुनिया के अंदर जो है दुनिया के फैसले हम करेंगे। पूछता कोई नहीं है पूरी दुनिया में, हकीकत में रहे, टीवी में ना रहे। साढ़े फैसले दुनिया करनी शुरू हो गई है। जितने दुनिया ने फैसले ऐसे करने, ऐसा नहीं यार। इन लोगों ने इस कौम को ज़हनी तौर पे मजहूल बना दिया और ये बहुत बड़ी तादाद है। इसके खिलाफ बात करना आपका माशरती, मजहबी और कौमी फरीज़ा है। लोगों को इस गुमराही से बचाएं, लोगों को शर्मिंदा करेंगे। यार तुम क्या बात कर रहे हो यार, पल्ले नहीं तेला ते कर दी मेला मेला। ठीक है, अक़वाम मुत्तहिदा ने अपनी अमन फौज में से हमारा नाम निकाल दिया है। मतलब कहीं पे अगर अमन फौज भेजी जाती है ऐसी वैसी होंगे ही कोई नहीं। सऊदी इतने बदनाम हो गए दादाजी, सऊदी अरब से भी हम इतने बदनाम हो गए, निकाले जा रहे हैं।
ٹھیک ہے نہ کرنا, ہم اتنے بدنام ہو گئے تو وہ کہنا ہے دنیا کے فیصلے ہم کریں گے. یار اللہ تو معافی مانگو, انہوں نے اتنا بڑا ہمارے خلاف تحقیق کر کے اقوام متحدہ کی ویب سائٹ پہ چھاپی ہوئی ہے. اب چونکہ چھپ گئی ہے تو ہم بات کر رہے ہیں, میرے علم میں تو آج سے کئی سال پہلے سے. جی نیکسٹ میسج سعودی عربیہ سے ایسے رائد کا, کہتے ہیں دادا جی پھر آگے ہاں جی, کہتے ہیں میرے سرکل میں جتنے بھی پاکستانی ہیں یا تو وہ واپس جا چکے ہیں یا واپس جانے کی پلاننگ کر رہے ہیں. ان کا ارادہ ہے کہ پاکستان میں زیادہ تر سے جو بات ہوئی کہ گھر کنسٹرکٹ کیا جائے, اس حوالے سے آپ کوئی رہنمائی کرتے ہیں, گائیڈ لائن دیتے ہیں واپس دیکھیے اس شعبے کے اندر بہت لوگ آ گئے, بہت لوگ آ گئے, اور جس شعبے کے اندر بہت لوگ آ جائیں اس شعبے کے اندر بیڑا غرق ہونے کے امکانات بہت زیادہ ہو جاتے ہیں. اس وقت سعودی عرب سے, یو اے ای سے, قطر سے جو بھی لوگ واپس آ رہے ہیں وہ اسی شعبے کو ٹارگٹ رکھ کے آ رہے ہیں. نہ کریں, باقی لوگ جو اس کے بارے میں سوچ رہے ہیں وہ ایسا نہ سوچیں, نمبر 1. نمبر 2, میں آپ سے یہ عرض کر بھی چکا ہوں, اگر آپ گھر بنا بھی لیتے ہیں تو پڑا رہے گا, کیونکہ لوگوں کے اندر پرچیزنگ پاور اتنی نہیں نہ ہوگی. پرچیزنگ پاور لوگوں کے اندر کہاں سے ہوتی ہے؟ جب آپ کی اکانومی جو ہے, جو جی ڈی پی ہے وہ 5%, 6%, 7% پہ گرو کر رہی ہوتی. جب وہ مر کے 1%, 1.5%, 0.5% پہ گرو کر رہی ہے تو لوگوں کی تو پہلے والی پرچیزنگ پاور سکویز ہو رہی ہے, تو انہوں نے گھر کی خریدنے, تو سروائیول کی جنگ پہ لگے ہوئے. جو 10 مرلے کا گھر کرائے پہ لے کے رہ رہا تھا اب وہ سوچے گا کہ یار 3 مرلے کے گھر میں شفٹ ہو جائے, کوئی 10,000 ادھروں ہی بچے نا 20,000. یہ تو ہے, ہنگامی اقدامات پھر ایسے ہوتے ہیں نا. لوگ اپنے خرچے اخراجات کو کم کر رہے ہیں. جس نے اپنا بچہ ڈالا ہوا تھا 20,000 روپے والی فیس والے اسکول میں, اب وہ اس کو اگلے سال اٹھا کے اس جون کے اندر بہت کام, اس جون کہہ رہا ہوں, اس فروری کے اندر, مارچ کے اندر اس طرح کے بہت سے کام ہونے. انہوں نے وہاں سے بچہ اٹھانا ہے اور لا کے اس کو 5,000 7,000 فیس والی اسکول میں ڈالنا, اور جن کے 6-7 ہزار والی اسکول فیس میں والی اسکول میں بچے تھے وہ 2-2.5 ہزار والی فیس میں لے جائیں گے, اور 2-2.5 ہزار والے ہوں گے وہ سرکاری اسکول میں لے جائیں گے. لوگ اپنے اخراجات کم کر رہے ہوں, اس اکانومی کے اندر گھر کی ڈیمانڈ جو ہے وہ اس وقت تک کھڑی نہیں ہو سکتی جب تک کہ اسٹیٹ آپ کو سپورٹ نہ کرے. اور اسٹیٹ آپ کو سپورٹ کب کرے گی؟ جب آپ ایک ادارہ ہوں گے, آپ ایک کمپنی ہوں گے اور بڑے لیول پہ کام کر رہے ہوں گے. امنیسٹی بھی آپ کو تب ملے گی. اب ہونا کیا ہے, ان اداروں نے سرکار سے رعایتیں لے کے, یہ جو بڑے بڑے ہے نا پنٹر ہیں, بڑے بڑے لٹیرے ہیں, بڑے بڑے ریاض ملک ہیں, انہوں نے سرکار سے رعایتیں لے لینی ہے, آگے رعایتیں ٹرانسفر نہیں کرنی, اور انہوں نے مور بگ ہو جانا ہے. ٹھیک ہے نا جی. میں دیکھو نا, ہاؤسنگ سوسائٹی اگر ہم بنانے کا اعلان کر دیں تو 14-15 پلاٹ تو اپنے گھر میں ہی آ گئے نا. آ گئے, ہاں جی, وہ تو بک گئے. انہوں نے ایسے کر کے سیلز کرنی ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ سرکار نے اس لیول کے اوپر کوئی ایسی چیز انٹروڈیوس نہیں کروائی جس کو وہ سکین کر سکے یا چیکنگ کر سکے. لیکن بات کر رہا ہوں کمنگ بیک ٹو, تو کنسٹرکشن انڈسٹری کے اندر ایک عجیب قسم کا وہ مچنا ہے. ہو سکتا ہے بہت سارے لوگ آ کے ونڈ فل پروفٹ بھی کما لیں, کچھ لوگ آ کے ونڈ فل پروفٹ بھی کما لیں, ٹھیک ہے نا, لیکن جب کسی بھی شعبے میں اتنے لوگ فلاک ان کرتے ہیں, فلاک ان انگریزی کا ٹرم استعمال کر رہا ہوں, تو پھر وہاں پہ شکار ہونے کے امکانات زیادہ ہو جاتے ہیں. اکیلا پرندہ جلدی شکاری کے ہتھے نہیں چڑھتا, لیکن اگر غول ہو تو شکاری اس میں سے 2-3 ضرور گرا لیتا ہے. آپ غول کی شکل میں آنا چاہ رہے ہیں. میں ہمیشہ یہ کہا کرتا ہوں, پھر دہرائے دیتا ہوں, کہ 2024 تک 25 تک تو حالات سدھرنے کے نہیں ہیں. تو اگر وہ فوری طور پہ واپس آنا چاہ رہے ہیں تو پرلی طرف کا منہ کیوں نہیں کرتے یار اپنے, یا کم از کم اپنے بچوں کو ادھر بھیج جاؤ یار. ٹھیک ہے, 3-4 سال میں بچوں کی ڈگری بھی مکمل ہو جائے گی, اس کے پاس ایک آلٹرنیٹو پاسپورٹ بھی آ جائے گا. آپ کا دل بھی حب الوطنی سے بھر چکا ہوگا, اس وقت آپ پھر لوڑ پھر رہے ہوں گے. اگر گاڑی پہ آ کے گاڑی خریدیں گے تو موٹر سائیکل پہ آ چکے ہوں گے, اگر موٹر سائیکل خریدیں گے تو سائیکل پہ آ چکے ہوں گے. اتنی دیر میں آپ کی بھی محبت جو ہے وہ پوری ہو چکی ہوگی, اتنی دیر میں بچے کی ڈگری مکمل ہو جائے گی فارن کنٹری سے. اور اسکالرشپ پہ جائیں, اسکالرشپ کے لیے ہم آپ کو رہنمائی فراہم کرتے ہیں.
انکریجمنٹ کرتے ہیں بچے کو اسکالرشپ پہ وہاں پہ بھیجیں. اللہ اللہ خیر سل. جی ساجد ندیم کا میسج ہے, کہتے ہیں دادا جی یہ فرمائیے کہ ڈی سی حضرات, ڈی سی صاحبان جو ہے اور گورنمنٹ کے ہرکارے پھلوں, سبزیوں اور دیگر کموڈیٹیز کی ریٹ لسٹ کیوں جاری کرتے ہیں جبکہ وہ اس کو انفورس ہی نہیں کر سکتے؟ قوت نافذہ ہی نہیں ہے, تو اس تردد کرنے کا فائدہ کیا ہے؟ دیکھیے سپلائی چین جب تک آپ مینیج نہیں کرتے, ہم نے کل کے پروگرام میں اس کے بارے میں عرض کیا تھا, اس وقت تک یہ ساری چیزیں بے معنی ہیں اور لایانی ہیں. نمبر 1. نمبر 2, جب آپ مارکیٹ کمیٹی کا ایک بڑا زبردست سسٹم موجود ہے ہمارے ملک کے اندر, جب اس کو آپ امپلیمنٹ نہیں کرتے اور اس کے اوپر جو بیوروکریٹ یا جو بھی پولیٹیکل نامینی آپ لگاتے ہیں, اس کو صرف اس سے غرض ہوتی ہے کہ اس کے گھر میں روزانہ پھل, سبزیاں, فروٹ ابنڈنٹ پہنچ جاتے ہیں, وہ نہ صرف کہ خود انجوائے کرتا ہے بلکہ رشتہ داروں کو بھی آگے سپلائی کرتا ہے. تو اس کی بلا سے کہ مارکیٹ میں کیا ہو رہا ہے, وہاں پہ اگر کوئی ایماندار بندہ لگا دیں تو یہ کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. جیسا پاکستان پہ لگایا ہم نے ایماندار بندہ, پوچھ رہا ہوں, سوال ہے. تمہیں انڈر لائن میں لگ کے ہی لینا پڑے گا بھائی, تو جو مرضی کا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, آپ بات جاری رکھے کہ اگر اچھا بندہ لگا دیا جائے تو یہ کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے کہ یہ پرائس, اس پرائس سے کم قیمت پہ آپ کو چیزیں ملیں گی. جی کر لو منل سودا موکلو من. جی ٹھیک ہے. محمد بلال پوچھتے ہیں دادا جی براڈ شیٹ کے ساتھ معاہدہ کیا اس لیے تو نہیں منسوخ کیا تھا کہ نواز شریف اور دیگر کے اثاثے پتہ چلاتے چلاتے کسی اور کے اثاثوں کا پتہ چلنا شروع ہو گیا ہو؟ نہیں, وہ تو اس کے شامل ہی نہیں تھا نا. اس کے اندر تو صرف وہ جو نام 200 دیے تھے اور وہ 200 کے 200 سیاستدانوں کے نام تھے, ان کے اثاثوں کا پتہ چلانا. بیوروکریٹ بھی تو اس 200 کی لسٹ میں تھے نا. سیاستدان اور بیوروکریٹ کے جو تھے, اور بیوروکریٹ سول بیوروکریٹ کی بات. ہاں جی, کوئی اور بیوروکریٹ نہ ہم نہیں تھے اس میں. سول بیوروکریٹ کے صرف ان کے اثاثوں کا نشاندہی کرنی تھی نا. اور اب تو وہ اس نے کاوے موسوی نے انٹرویو بھی دے دیا ہے مرتضی علی شاہ کو, کہ انہوں نے کہا تھا کہ یہ 200 میں چھڑ دوں ہے نواز شریف دے اثاثے لاؤ. اچھا ٹھیک ہے, وکٹمائزیشن, پن پوائنٹ وکٹمائزیشن. پن پوائنٹ وکٹمائزیشن کروائی تھی. دیکھ لیا کریں یار, وہ بڑا اچھا کام کر رہا ہے مرتضی علی شاہ کی. آپ ویلاگ دیکھیں جا کے, اس نے کاوے موسوی کا انٹرویو کیا. جی عاطف آپ کے میسج کا شکریہ. اب آپ کا میسج کیا پڑھوں؟ کہتے ہیں دادا جی مختصراً بات یہ ہے کہ ہو کیا رہا ہے کچھ سمجھ نہیں آ رہی. آپ دادا پوتا شو دیکھا کریں, آپ کو سمجھ آئے گی. آپ دنیا کو دیکھنے کے لیے کوئی ایک اینک تو پکڑے نا. ہم نے اکانومی کی اینک پکڑی ہوئی ہے, کچھ لوگ عدلیہ کی اینک سے دیکھتے ہیں, ٹھیک ہے. کچھ لوگ جو ہے وہ اس کو کھیلوں کی اینک سے دیکھتے ہیں. جس ملک میں آپ اداکار شان کو کھیلوں کا سفیر مقرر کریں گے, اداکار شان اور ہمارے دوست مبشر لقمان دونوں کی خصوصیات ایک ہی ہیں. جی اب آگے نا بتا دیجیے گا کہ دونوں کیا کیا فرائض سر انجام دے رہے ہیں. بس وہ آپ خود ڈھونڈ لیں جا کے, نہیں پتہ چلتا تو جا کے وہ گرائے کی نہ ہے اپنا احمد وکاس گرائے کے جا کے اس پہ پڑھ لیں کہ دونوں کی خدمات کیا ہے. بہت قومی خدمات ہیں. جی ذکری ہاشمی کہتے ہیں دادا جی کھیت میں موجود گنا کسان سے خرید کے آگے شوگر ملوں کو سپلائی کرنے کا بزنس کیسا ہے؟ اگر میں یہ کام کروں تو آپ کی رائے؟ بزنس تو اچھا ہے لیکن ہے اللیگل. جس دن پھڑے گا پھینٹا بڑا چڑھے گا, لیکن آج تک کوئی پکڑا نہیں گیا. یہ بھی میں آپ کو بات ساتھ میں بتا دیتا ہوں, پکڑا نہیں گیا. پیسے پھنس جاتے ہیں, کسان کو نقد چاہیے ہوتے ہیں اس لیے وہ سستے داموں دے دیتا ہے, اور مل جو ہوتی ہے اس نے 6 مہینے بعد ادائیگی کرنی ہوتی ہے, تو آپ کے یوں 6 مہینے میں کے لیے پیسے سٹاک اپ ہو جاتے ہیں, اور اسی کی آپ وہ جو ہے وہ کمائی کھاتے ہیں. جی راشد غفور کہتے ہیں دادا جی ہر ماہ بل میں فیول ایڈجسٹمنٹ چارجز کی مد میں اضافہ فیس کرنا پڑ رہا ہے. اضافہ نہیں ہوتا, وہ میں آپ سے عرض کر چکا ہوں کہ وہ کیا ہوتا ہے. وہ آپ کو ایسا ٹارچر دیا جاتا ہے کہ جس سے آپ فرار نہ ہو سکے. اب سوال ان کا یہ ہے کہ کیا کبھی تیل سستا نہیں ہوتا؟ تب تو نہیں ہر سستی کرتے. ہوتا ہے, لیکن ان کی جلب زر تو پوری نہیں نا ہوتی. ان کی لوٹ مار کی جو حصہ ہے وہ تو نہیں نا, اس کو تو کوئی رکاوٹ نہیں نا آتی, تو لہٰذا وہ پھر آپ کو لوٹتے ہیں. کہ پچھلے سال مارچ کے اندر جو آپ نے بجلی استعمال نہیں کی تھی, ہماری اس پہ 2.5 روپے لاگت زیادہ آئی تھی, کڈو 2.5 روپے. حالانکہ دادا جی کہیں ایسا نہیں ہوتا, جو ریٹ طے پا گیا تو پا گیا. وہ آپ سے اس طرح کے اینٹتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے.
नेक्स्ट मैसेज मेरे पास मौजूद है रिजवान अहमद मलिक का, और आपने एफएफसी के हवाले से और इसके डिविडेंड्स के हवाले से पूछा। डिविडेंड्स तो ऑनलाइन स्टॉक मार्केट की वेबसाइट पे अवेलेबल है, आप देख सकते हैं। 25.5% एक, 27.5% एक, 25% एक और 32.5% का एक डिविडेंड। अगर पिछले 4 क्वार्टर्स की बात करें तो ये इसने डिविडेंड दिए हैं। अब खरीदने की जहाँ तक बात है, मार्केट में अगर करेक्शन आ जाए तो बेहतर खरीदारी हो सकती है। सलूट करते हैं फौरन। और आप कह रहे हैं कि करेक्शन जो है वो ड्यू हुई है, बड़ी देर से होनी चाहिए, नीचे आ जाना चाहिए मार्केट को। साकिब मुजाहिद कहते हैं सेहत का मसला भी बहुत अहम है, हेल्थ इंश्योरेंस के हवाले से आपकी क्या राय है? हेल्थ इंश्योरेंस तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन हुकूमत जो है जिस तरह दूसरे काम करके फॉलो अप नहीं है इस हुकूमत का, इसी तरह हेल्थ के जो कार्ड तकसीम हुए हैं वो कार्ड लेके जब लोग जाते हैं, अक्सर लोगों की बात हो रही है, तो या तो उन अस्पतालों के अंदर वो सिस्टम ही नहीं होता कि उस कार्ड को रिकग्नाइज करवा सकें, और या उस कार्ड को एक्टिवेट ही नहीं करवाया गया होता, लोगों को आगाह ही नहीं किया गया, या लोगों की ट्रेनिंग नहीं है, या बदनीति की बुनियाद के ऊपर वो एक्टिवेट ही नहीं होते, तो लोग रोते पीटते अपने बीमारों को लेके घर वापस आ जाते, या कम से कम नकद अदायगी के ऊपर उन्हें मजबूर होना पड़ता है। सिस्टम बहुत अच्छा है, अल्टीमेटली जाना हमें इसी पे पड़ेगा। एक हमें हेल्थ का सारा सिस्टम जो है ना, उसको जिस तरह हमने डाटा बनाया ना, नादरा का डाटाबेस, इस तरह हमें हेल्थ का डाटाबेस बनाना पड़ेगा। मैं एक डॉक्टर के पास जाता हूँ, डॉक्टर साहब लॉग इन करते हैं, मेरा नाम, मेरा आईडी कार्ड या मेरा हेल्थ नंबर फीड करते हैं, और उनके सामने वो पूरा आ जाता है कि ये ढिड च इन्ने टांके लगे हुए, इन्हें ए दवाई दी गई सी, ए होया सी, ए होया सी, ए होया सी। नहीं, कब उठाया गया था, कितनी पड़ी थी, ये भी तो होना चाहिए उसमें। नहीं, ये नहीं होगा। नहीं, कमर में दर्द नहीं निकलती सर्दियों में? हाँ, इसकी कमर में दर्द भी होती है सर्दियों में, है ये सारा कुछ उसमें से निकल आए, और यूं डॉक्टर उसी वक्त फैसला कर ले कि आपको कौन सी दवाई देनी है। ये किए बगैर हमारा और कोई निजात नहीं है। और इसकी रसाई हर सरकारी, गैर सरकारी, निजी, ये वो मेडिकल प्रैक्टिशनर तक हो, आपके मोहल्ले के मेडिकल प्रैक्टिशनर तक भी हो, आप सिर्फ जाके उससे अपना हेल्थ नंबर बताएं। और वेस्ट की कंट्रीज में, डेवलप कंट्रीज में ये हो चुका हुआ है। अदरवाइज जिस तरीके से आप अब करने चाह रहे हैं हेल्थ की सर्विसेज प्रोवाइड, आप पूरा बजट लगा दें, आप नहीं कर सकते। प्रोफेसर माफिया नहीं होने देगा, ठीक है। बेहतर है कि इसको ऑनलाइन कर लिया जाए, इस डाटाबेस को। आपने नादरा का डाटाबेस बना ही लिया है ना, तो उसको उसके साथ ही हेल्थ का डाटाबेस जोड़ दिया जाए, और रसाई उसकी हर आरएमपी तक और सरकार के अस्पतालों तक तो खास तौर पे दे दी जाए। डॉक्टर बहुत सारे टॉर्चर और बहुत सारे लिखने लिखाने से बच जाएंगे। हमारे जो डॉक्टर्स रात है ना जी, जिन्हें हर जाके मरीज का नाम, टेम्परेचर, फलाना टमकाना लिख के पूरी फाइल तैयार करनी पड़ती है हर मरीज की, इससे जान छूट जाएगी उससे। उनकी अपनी लेबर बहुत ज़्यादा बचेगी, बहुत लेबर, 90% हमारे डॉक्टर्स की लेबर कम हो जाएगी। वो सिर्फ देखेगा, अच्छा हिस्ट्री पढ़ लेगा, एक नज़र मारेगा, तमाम टेस्ट उसके ऊपर पड़े होंगे, फलां दिन इसका ये टेस्ट हुआ था तो ये रिजल्ट आएगा। वो फौरन पूछेगा, हम शुगर था कि हाल जे है, वो कमर में दर्द होती थी, क्या हुआ, वो सारा उसको फिंगर टिप्स पे आ जाएगा ऐसे करके, और उसके बाद वो एक फैसला करके आपको ऐसे, और वक्त भी कम लगेगा डॉक्टर का ना आपको ट्रीट करते हुए, इसके बगैर गुजारा नहीं है। बहुत सारी मेडिसिन कम देगा वो आपको। जी, आज के दिन का आखिरी मैसेज ताहिर फरीद खान का, और ताहिर आपके मैसेज का शुक्रिया, लेकिन आपका ये कहना कि प्रॉपर्टी के रिगार्डिंग भी सवालात शामिल करें, शुमाली इलाका जहाँ से ज़्यादा डेंजरस है ये कुर्सी, क्योंकि मैं इनकी दाएं तरफ बैठा हूँ, और अगर बरहम हो गए तो बड़े मसाइल होंगे। आप भी बताएंगे। आप इसे प्रॉपर्टी डीलर ही बना लेते हैं और फिर चस्के लेने पहुंच जाते हैं, बेचना बुचना नहीं है। फलानी सोसाइटी में इतने कनाल का प्लॉट कितने का होगा? हाँ जी, ये डीलरों वाले सवाल ना करें। अब हमने जवाब देना होता है, हमें सवाल आता है, हम फौरी तौर पे फ़ोन करते हैं, फिजिकली भी जाते हैं, जाके तो सर्वे करके आने हैं, हाँ जी इन्हें तो होगा, अच्छा ठीक है की गल हुई यार। मतलब आपने, हमारी इतनी लेबर लग गई और आपने अच्छा ठीक है कर दिया, दिस इज अनफेयर। और फिर दूसरी बात यह कि हम प्रॉपर्टी के अंदर इन्वेस्टमेंट को डिस्करेज करते हैं। ठीक हो गया जी, हाँ, वाइंड अप कीजिए। ये हम जो मतलब कि और कुछ नहीं है, हमारे बिजनेसमैन हजरात जो हैं, और कुछ नहीं तो मेन बुलेवार्ड पे प्लाजा के अंदर बच्चे के नाम पे दुकान ले लो जनाब, वो 2-2.5-3 करोड़ की इन्वेस्टमेंट ही डंप हो गई। जिसने इकॉनमी के अंदर घूम के नई वेल्थ जनरेट करनी थी वो डंप हो गई, ठीक है।
बच्चे की उम्र अभी 4 साल है, डिफेंस की 4 फाइलें लेके उसके नाम पे रख छोड़ी और कुछ नहीं हुआ जी, बस मैंने ये कर दिया, लो जनाब 10-12 करोड़ रुपया उसमें डंप हो गया। ठीक है, ये लेजी मैन इन्वेस्टमेंट है। एक्टिव लोगों के इन्वेस्टमेंट के अंदर आइए, ट्रेड बिजनेस, ठीक है, नई ट्रेड बिजनेस कर सकते, स्टॉक मार्केट नहीं कर सकते, और इस तरह की कोई एक्टिविटी जिसमें चेंज ऑफ हैंड्स हो। चेंज ऑफ हैंड होगा तो नई वेल्थ क्रिएट होगी, और नई वेल्थ क्रिएट होगी तो आप तो खुशहाल होंगे ही होंगे, आपके इर्द गिर्द लोगों के लिए भी आसानियां पैदा होंगी। यही बेसिक स्पिरिट है। जो सदका, खैरात, ज़कात है और तोहफा और हिबा, जो मेरे आका का हुक्म है ना, ये इसीलिए है कि सर्कुलेशन ऑफ वेल्थ हो। हमारी अम्मी खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा, ठीक है, खदीजतुल कुबरा ट्रिलियनेयर थी, खरबहापति थी, ठीक है। किस दिन एस्टिमेट लगाइएगा ना सोने का, इतना बड़ा पहाड़ खड़ा करके उसको एस्टिमेट कीजिएगा कितने का हो सकता है। वो एक वक्त में वार दिया करती थी अपने मियाँ के ऊपर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ठीक। तो उन्होंने वो सारा उस सोसाइटी के अंदर जिसके अंदर ना कोई एग्रीकल्चर है ना कुछ है, ताकि वहां की वेल्थ क्रिएट हो जी, इर्तिकाज़ ज़र के लिए नहीं, इर्तिकाज़ ज़र को ख़त्म करने के लिए वो तकसीम किया। और जब आपका इंतकाल हुआ है, इस दुनिया से गए हैं, तो किस कसम पुरसी की हालत, इतनी अमीर और शान और शौकत वाली खातून, और जब उनकी इस दुनिया से रवानगी होती है तो वो किस हालत में होती हैं। इसके बेसिक स्पिरिट क्या थी कि उस इकॉनमी को रिवाइव करना था ताकि वहाँ के लोगों के लिए खुशहाली हो, और फिर वो सेंटर बना, कैपिटल बना, ठीक है। दुनिया के 1/3 पार्ट के ऊपर मामला जो थे वो वहां से कंट्रोल होते हैं, है ना जी। तो बेसिक प्रिंसिपल है सर्कुलेशन ऑफ वेल्थ बढ़ाइए, सर्कुलेशन ऑफ वेल्थ बढ़ाइए। वेल्थ सर्कुलेट करेगी, नई वेल्थ जनरेट होगी, लोगों में खुशहाली आएगी, लोगों को रोजगार मिलेगा। पता नहीं सवाल की कीता सी, असी को लेक्चर दे देता जी, बस वाइंड अप करें। ले सामीन कराम, कुछ बातें हम आपकी खिदमत में ऐसे ही लेके हाजिर हो जाते हैं, और अपनी कम आयगी का एहसास भी रहता है। हम कोई हरफ आखिर नहीं है। कुछ लोग हमारे ऊपर बहुत गुस्से होते हैं, गालियां भी देते हैं, गुस्सा भी निकालते हैं। हम कोई हरफ आखिर नहीं है जी। हमारी जो महदूद सा इल्म है, हमें पता चला कि ये भी बहुत से लोगों के लिए बहुत ज़्यादा बात है। हमने कहा हम तकसीम करना शुरू कर देते हैं, तो वो हमें आपसे भी सीखने का मौका मिलता है। आप बहुत सारी चीज़ें जो हमें भिजवाते हैं, उसका फीडबैक जो होता है, उससे हमें भी बहुत कुछ सीखने का मौका मिलता है। तो ये मिलजुल के जो सीखने सिखाने का अमल है, इसे जारी रखिए। अल्लाह आपको आसानियाँ अता करे और आसानियाँ खल्क़े खुदा में तकसीम करने की तौफीक। आमीन। दादा जी बेहद शुक्रिया। नाज़रीन करम, पॉलिटिकल इकोनॉमी का प्रोग्राम दादा पोतो शो आप देख रहे थे। ये था आज का दादा पोतो शो। मैं उम्मीद करता हूँ कि आज का दादा पोतो शो आपको पसंद आया होगा। अपने मेज़बान वसीम अहमद को दादा जी के साथ इजाज़त दीजिए। इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपसे मुलाकात होगी कल तक के लिए अल्लाह हाफिज़।